औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब वक्त आ गया, डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका में 20 जनवरी को ओहदा संभालेगा और वो जो है जो बातें कही उसने उसको आगे चल के निभाना है और वो पूरी करना है। उसमें ये है कि इमिग्रेशन का जो मसला है उसमें 11 मिलियन जो है उनको बाहर करेगा अमेरिका से, और दूसरा इस्लाम से वो जो है बज़न हुआ और मुसलमान जो आएंगे अब उनको नहीं आने देगा, और जो इलीगल है मुसलमान उनको बाहर करेगा, और जो मुसलमान मौजूद हैं उनको रहने की इजाज़त मिलेगी, मगर उसके बावजूद इस्लाम पे कड़ी नज़र रखी जाएगी अमेरिका में। अब रहेगा सवाल स्टूडेंट्स का। मैं स्टूडेंट्स को मेरा पैगाम दे रहा हूँ, अमेरिका में रहने वाले जो उर्दू दां हैं वो अपने मुसलमान जो इंग्लिश जानते हैं या अरबी जानते हैं या और जैसे एशिया या इंडोनेशिया या कोरिया या जापान या मलेशिया से मुसलमान आए हुए स्टूडेंट्स को बता सकते हैं कि इस्लाम का पैगाम क्या है। मैं इस वास्ते मैं ये पैगाम आप तक दे रहा हूँ, आप उन तक पहुँचाएँ। अल्लाह करे कि इस्लाम को हम अमेरिका के अंदर क़ायम करें इंशाअल्लाह, यूरोप में भी कनाडा में भी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। सब्र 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 हमें चाहिए। मैंने एक वीडियो कल देखा जो एक अमेरिका की यूनिवर्सिटी के पास क्रिश्चियन मिशनरी वाले आए। अल्लाह ताला इसका कुरान में बता दिया कि ये शैतानों की तरह जो है ज़मीन के ऊपर यानी सड़कों पर गली कूचे में आपके घर के दरवाजे पर आपको जहीं हर जगह हटकाएंगे, और अल्लाह ताला जो कहा वो बात सही है। तो ये यूनिवर्सिटी के पास आए, अल्लाह को बेटा है बोल के। अब हमारे मुसलमान ये इल्म रखे तो कुरान में कह रहा है अल्लाह ताला अगर अल्लाह को बेटा है तो इनसे पूछो दादा कहाँ है, बात ये भी ख़त्म हो जाती। मगर हम मुसलमान भड़क जाते हैं क्योंकि हमारे दरमियान में शैतान हायल होता है। तो जो क्रिश्चियन मिशनरी का था उसने कुरान हाथ में ली और लेके कहने लगा कि ये झूठी है, और एक जो है फाड़ने लगा, मुंह से फाड़ने लगा और फेंकने लगा, गाली गलौज देने लगा, लड़ने के लिए आमादा हो गया। हमारे नौजवान मुसलमान स्टूडेंट भड़क गए, मारने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पुलिस चौतरफ थी तो वो लोग अपने हाथों को रुका लिए, लेकिन बास को अरेस्ट कर लिया भी गया। ये रोज़ का है। अब यहाँ मस्जिद शहीद हो रही रोज़ का है, यहाँ मुसलमान इस्लाम के आंसर है बोल रहे हैं रोज़ का है, यहाँ पूरे इस्लाम लाना चाह रहे हैं, शरईअ अल्लाह लाना चाह रहे हैं अमेरिका में, ये रोज़ का है। यहाँ पर जो है ये नहीं देख रहे लोग, अगर से क्रिश्चियंस इस्लाम से पहले मज़हब सच्चा होता तो ये जो गंदी फिल्में बना रहे हैं। अब मैंने कल एक नई फिल्म आ रही 50 शेड्स, उसको मैंने चेक किया तो वो एलिवेटर में ठहर के पीछे से औरत के हाथ डाल रहा हो। वो ये बताना चाह रहा कि इसी में लज्जत है। अगर मज़हब है तो फिर ये क्रिश्चियन नंगे क्यों हो रहे? अगर मज़हब है इनके पास तो ये गनी क्यों ले रहे हैं? पूरी दुनिया को मारने क्यों निकल रहे हैं फिल्मों में? अगर ये क्रिश्चियन रियल में मज़हब जानते हैं तो 30,000 कत्ल क्यों हो रहे हैं हर साल अमेरिका में? रियल माँ बाप को मार दिया जा रहा, गर्लफ्रेंड को, बॉयफ्रेंड को, हस्बैंड को, वाइफ को, बच्चों को। इससे ज़्यादा क्या बताओ? अच्छा, फिर रियलिटी इस्लाम से पहले अगर क्रिश्चियनिटी है तो वलियल्लाहों के जो हमारे पास मिराकिल्स है 1,25,000 आप जाके देख सकते हैं। इजिप्ट में, मोरक्को में आपको मिलेंगे, जो है सीरिया में वलियल्लाहों के दरगाहें, और जो है पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, इंडिया में 1,25,000। फिर इनके पास वलियल्लाह आ रहे क्यों नहीं? हमारे वलियल्लाह जो मिराकिल्स दिखाए इंडिया में आज भी मशहूर है, आज भी वैसे डॉक्यूमेंट्री के वीडियोस बन रहे हैं। एक अभी हाल ही में कोई जो मिडल ईस्ट का क्रिश्चियन बना, ये जो सूफीज़म क्या है पे, और उसने अच्छी रोशनी डाली, और उसमें नुसरत फ़तेह अली ख़ान को बताया, आबिदा परवीन को ये सूफीज़म के गाते हैं करके बताया। या जुनून 1997 में शुरू हुआ, ये भी जो है सूफीज़म को पसंद करता है, इस तरह से बताया। तो वलियल्लाहों की शान के हिसाब से पूरी दुनिया वाले देखते हैं कि जी अल्लाह के दोस्त कुरान के एतबार से सिर्फ इस्लाम है। अब इनके पास भी सेंट है बोले थे, लेकिन अब ये औरत को सेंट बोल दिए, जो मदर टेरेसा को,
جبکہ اس کے کئی اسکینڈلس ہیں. میں نہیں، یہاں کا ایک ریچرڈ کچھ نام کا تھا ایتھیسٹ، انہیں بتایا تھا یہ بات. میں جو ویڈیوز دیکھتا ہوں اس حساب سے قرید کے بتاتا ہوں تبصرے کے طور پہ میرے. تو عیسیٰ علیہ السلام اگر بیٹا ہے تو وہ سامنے آنا چاہیے، یا پھر ان کا خدا سامنے آنا چاہیے. اب دیکھو، میری ذات یہ سائن ہے. آپ میری ذات کو 5-5.5 سال پہلے کے ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. میں چہرہ دکھا رہا ہوں، میں اپنی آواز دے رہا ہوں. آپ عیسیٰ علیہ السلام کا نہ چہرہ دیکھ سکتے نہ آواز دیکھ سکتے دنیا میں، نہ ان کے باپ کا چہرہ دیکھ سکتے. اس واسطے اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں اگر میرے کو بیٹا ہے تو دادا کہاں ہے. اللہ پوچھ رہے ہیں، اس واسطے خدا پوچھ رہا، جو عربی میں خدا کو، گاڈ کو، بھگوان کو کہتے ہیں. اگر میرے کو بیٹا ہے تو میرا دادا کہاں ہے، نانا کہاں ہے. ہونا چاہیے نا. جس عیسیٰ علیہ السلام کو نانا بھی ہے، نانی بھی ہے، اماں بھی ہے. تو اب سوال یہ اٹھتا، قرآن انہیں لے کے پھاڑ رہا. اور ہمارے جو گاڈ فادر کا ڈائریکٹر کپولا جو ہے، اس نے بتایا قرآن کا پہلا سورہ جو ہے آپ پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ مہربان ہے، نہایت کرم والا ہے، بتا رہا. اور وہ بتایا کہ میں ان کا ہوں جو سیدھا راستہ چل رہا ہے. اب دیکھو بھائی، سیدھا راستہ کے لیے سارے مذہب کو چھوڑ دیا نا، عزت دیا نا اللہ نے. اس واسطے اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ میرے اسلام صحیح ہے یا نہیں، تم پہلے اہل کتاب سے پوچھو. یعنی اللہ تعالیٰ یہ جو اور کرسچن سے پوچھو بول رہا. یہاں تک کہ یہ بھی دیا موقع ان کو کہ دنیا سے نہیں اٹھاؤں گا، قیامت تک نہیں اٹھا رہا. ان کو موقع دے رہا، مگر بول رہا اگر تم مسلمان ہو گئے تو تم کو جنت ہے، اگر تم سیدھا راستہ چل کے نیکی کما رہے تو جنت ہے. اور پھر سب کو ایک حساب سے بار کوڈ دے دیا. سب کے پاس نشانی ہے دنیا میں جتنے بھی آئے، اور 18,000 مخلوق ہے اس کی عبادت کر لے رہے ہیں. اس کو کوئی امپورٹنس نہیں ہے انسانیت کی. اللہ کہہ رہا ہے کہ تمہارا فائدہ ہے تو تم اللہ کے دین کو پکڑو، تمہارا فائدہ ہے تو. اس کو کوئی ضرورت نہیں کر رہا ہے، کیونکہ بشر کو بنایا انسان کو عبادت کے لیے، لیکن انہیں چھوڑ دیا. اب تم ہندو بن جاؤ، کرسچن بن جاؤ، سردار بن جاؤ، یا تم جو ہے بہرا بن جاؤ، یا شیعہ بن جاؤ، کھوجا بن جاؤ، اس کو یہ نہیں ہے. وہ کہہ رہا ہے تم میرے پاس سجدہ کر کے مجھے راضی کرنے والے اعمال دے دو، میں تم کو جو ہے جنت دوں گا. اب اس کی مثال دیکھو، 18,000 مخلوق ہے اس کے پاس. سورہ نمل اگر دیکھ رہے ہیں تم تو خالی چونٹی کا ذکر ہے اس میں. قرآن میں انسان سے نہیں، چونٹیوں سے بھی بات کر رہا اللہ تعالیٰ. سورہ نمل میں بتایا کہ سلیمان علیہ السلام کی فوج آ رہی تو پورے اپنے چونٹیوں کو جو ہے اپنے غاروں میں چلے جاؤ بول کے ایک چونٹی بولی، اور پورے چونٹیاں ایک اسٹاک مارکیٹ کے جیسا دھندا کر رہے ہیں، بزنس ہے، کاروبار ہے، بازار ہے. اور پوری چونٹیاں ایک بارش کا اگر جو موسم آ جاتا ہے یا سردی کا موسم ہو، جس طرح سے ان لوگوں کو جو ہے نہیں برداشت ہونے والے موسم میں وہ اپنے بلوں میں جا کے چھپ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے پاس ساری مخلوق کی اہمیت ہے، خالی انسان کی نہیں. وہ کیئر ہی نہیں کرتا اسی چیزوں کو کہ انسان اگر سے بولا کہ جی اللہ کو بیٹا ہے تو اللہ تعالیٰ چھوڑ دیا ان کو، کہہ دیا خالی یہی کہ جہنم میں جاؤ گے اگر میرے کو بیٹا ہے بولے تو. اس سے بچنا ہے ہم مسلمان. اور پھر یہ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم جو اللہ تعالیٰ 113 جگہ قرآن میں لکھا، وہ آدمی کو ہم نہیں بتا سکے جو کرسچن مشنری والا آ رہا. گاڈ انسین ہے، وہ اس کو پروف کر سکتے ہیں. اس کو یہ بولو کہ دیکھو میں تیرے کو چہرہ دکھا رہا ہوں، تو بول رہا گاڈ میرے کو بنایا، رائٹ؟ میں تیرے کو چہرہ بنا رہا ہوں، تو بول رہا میرے کو گاڈ بنایا، تیرے کو بھی گاڈ بنایا، تو پھر گاڈ سامنے کیوں نہیں آ رہا؟ پوچھو. یہی ایک چیز ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے پاس چھپا کے رکھا کہ میں نظر نہیں آتا تو مجھ سے ڈر، میں نظر نہیں آتا تو میرے احکام کو مان، میں نظر نہیں آتا تو میرے سامنے سجدہ ریز ہو جا، پھر تیرے کو میں ایسی چھپی ہوئی جنت دوں گا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتایا ہم کو، عیسیٰ علیہ السلام ہی نہیں بتایا. اور اگر تو مسلمان نہیں ہے تو جہنم میں جائے گا، جو صرف مسلمان ڈر سکتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہنم بھی دیکھ کے آئے اور عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھے. اس واسطے کرسچن نہیں ڈرتا. اس واسطے جو ہے آج کل کی فلموں میں، ایک کل میں نے فلم دیکھی، اس کے اندر ایلیویٹر میں ایک لڑکی جا رہی، وہ فلم میں 50 شیڈ آنے والی ہے، پیچھے سے اندر ہاتھ ڈال رہا. ان کے پاس یہی لذت ہے کہ اب خالی جسم ننگا کر لینا، جو عورت کو جو ہے مرد 2 منٹ کے لیے خوش کر لینا، مرد اور عورت اپنے آپ کو منہ سے منہ جو ہے چپک جانا،
या बोसा ले लेना, ये इससे बहुत गंदी बीमारियाँ आती, इस वास्ते गे और लेस्बियन पैदा होते। ये मुंह से जो करते लोग, ये नहीं समझ में आ रहा, साइंसी एतबार से भी नहीं समझ में आ रहा। और इंसान जानवर नहीं बनना है, खाली अपना नुत्फा निकाल लेके औरत के पास हट गया तो जो है उसकी राहत मिल सकती। मगर इसके बावजूद ये लोग फिल्मों में गंदगी बता रहे क्रिश्चियन है, फिर इन लोगों का गन्स बता रहे क्रिश्चियन है, फिर इंसान ये यहाँ का 30,000 लोगों को साल में मार रहा क्रिश्चियन है। क्रिश्चियन काले का चर्च अलग है, क्रिश्चियन गोरे का चर्च अलग है, क्रिश्चियन अभी जो स्पेनिश आ गए उनके चर्च अलग है, क्रिश्चियन जो अभी पाकिस्तान या बांग्लादेश या इंडिया से आए उनके चर्च अलग है। इंसान मिल के नहीं रह सकता, इंसान को एक जगह नहीं कर सके ईसा अलैहिस्सलाम। इंसान को ये भी नहीं बता सके कि जी तू मुसलमान है क्रिश्चियन से लड़ ले मत, या क्रिश्चियन तू जो है क्रिश्चियन है मुसलमान से मत लड़ ले, ये भी नहीं बता सके। यहाँ तक कि ईसा अलैहिस्सलाम आए थे, यहूदियों ने इनकार कर दिया था। देखो अब मैं आखिरी बात ये देना चाह रहा हूँ तुमको कि अगर तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या देख लेंगे, तारीख़ देखेंगे, 4,500 पहले सिर्फ इस्लाम था। उसके बाद जो मज़हब बने, जो ये इजिप्ट में 4,000 पहले एक मज़हब बना बोल रहे हैं लोग, फिर उसके बाद में 3,500 साल बाद जो है आपको 3,500 साल पहले हिंदू मज़हब बना बता रहे हैं, हिस्ट्री रिसर्च करके, वरना कोई भी खाली एक अंदाज से ही बता सकता है ये बात। 3,000 साल पहले जो है यहूदियत शुरू हुई, 2,000 साल पहले क्रिश्चियनिटी शुरू हुई। अब मैं ये पूछता हूँ तुमसे, मेरा चेहरा तुम देख रहे हो, मैं चेहरा दिखा रहा हूँ तुमको, एक चेहरा मेरा जो ज़ाती मेरे अंदर रूह के साथ है, जिस्म के अंदर है, और मेरे को फरिश्ते जो है संभाले हुए हैं, और फिर मैं मर जाऊँ तो रूह भी निकल जाएगी, फरिश्ते भी निकलने में हरकत भी नहीं कर सकता, ऐसी बॉडी मुझे दिया अल्लाह ताला। तो मैं अब ये जो वीडियो में तुमको नज़र आ रहा हूँ, मेरी बात भी सुन रहे तुम, मेरा चेहरा भी देख रहे तुम। अगर से खुदा है और खुदा को बेटा है तो तुम खुदा और खुदा के बेटे को दिखाओ बोलो क्रिश्चियन को, क्योंकि हम मुसलमान करें गॉड नज़र नहीं आता, इस पे ही हमको इनाम मिलने वाला है जन्नत का। हमारा ईमान है कि गॉड हमको देख रहा, हमारा ईमान है कि हम उसको देख रहे हैं नमाज के ज़रिए, हमारा ईमान है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत देख के आए और सच्चे हैं। और देखो उनके ऊपर तोहमत 1000 लगाते क्रिश्चियन। एक बार मैं यहाँ एक लड़की से बात कर रहा था, वो कहने लगी अगर एक टेबल 4 पाए का एक कारपेंटर बड़ाई जो है बना दिया तो फिर मज़ीद क्या बनाना है उसमें। तो ईसा अलैहिस्सलाम भी आए थे, उन्होंने 4 पाए का एक टेबल बना के दे दिए कारपेंटर की तरह। तो मैं पूछा अच्छा ईसा अलैहिस्सलाम आए थे एज ए इंसान, तो उन्होंने शादी करके बताया तो शादी कैसे करना है, या उन्होंने बच्चे पैदा करके बताया कि बच्चों को कैसा देखना है? नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, शादी किए और बच्चों को भी कैसा देखना है बताए, और पूरी बीवियों के तलाक भी नहीं ली, कोई चुपचाप चले गए। दूसरा जानजे कॉलेज के पास एक आदमी आया, बोला कि ईसा अलैहिस्सलाम फ्लैश में आने गोश्त पोश के अंदर इंसान बन के आए थे, मेरे को पूछा बोला। तो मैं पलट के उसको बोला जानजे कॉलेज यहाँ पर अंग्रेज़ था, टाल था, सूट बूट में था। तो मैं बोला तू सुन रहा क्या? वो बोला हाँ। ईसा अलैहिस्सलाम सुन रहे? हाँ। बोला ईसा अलैहिस्सलाम सुन रहे तो सुन, कुरान कहता है अल्लाह यानी भगवान गॉड, अल्लाह ने ईसा को बिना माँ के बिना बाप के पैदा किया। ईसा अलैहिस्सलाम सुन रहे, फ़ौरन दुकान बंद कर लिया, अपने जो बुक्स दे रहा था वो बंद कर लेके चला गया, अल्लाह जानता है। फिर उसके 1 महीने बाद, क्योंकि मुझे याद नहीं है कितने दिन के बाद वो आए, दूसरे वही गोरे, वही ये मिशनरी वाले काम के, छोटी छोटी बुक्स रहते उनके पास, फिर आके जानजे कॉलेज के पास ठहरे। तो मैंने उसको कहा अच्छा तू मैं बात करेंगे, तू हाथ उठा और बोल अल्लाह ए गॉड मुझे शैतान की शर से बचा, क्योंकि तेरे और बीच में मेरे अगर हम दोनों की बात चल रही तो जो है ना तो तेरा सवाल पूरा होगा, ना मेरा जवाब पूरा होगा, ना मैं तुझे जवाब दे सकूँगा, ना तू मेरा सवाल सुन सकेगा, इसलिए कि शैतान है हमें। तो ओ गॉड से वस पामी बिल बोल के हाथ उठा, बोल तो नहीं उठाता, बोले फिर उसको भी चला गया। इसी तरह से अगर हम मुसलमान इनको बताएं कि देखो अल्लाह नज़र नहीं आता, अब तू कह रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम आए थे, सूरत बता। अच्छा अल्लाह ने अपने बेटे को भेजा था, तो या तू खुदा को बता या फिर बेटे को बता, हमको मालूम तो हो कि तेरे पास है कि नहीं मज़हब। और फिर ईसा अलैहिस्सलाम बाइबल नहीं दिए,
عیسیٰ علیہ السلام رہنے کے وقت میں اپنی کتاب انجیل تھی اس کا ہی پیغام دیا اور وہ بتائے کہ میرے بعد ایک پیغمبر آنے والا ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام ان کو بچاتے بولے صرف اسرائیل والوں کو, کیونکہ وہ وہیں تک آئے تھے. وہ لوگ جو اسرائیل سے آگے نہیں بڑھے انہوں, کیونکہ کعبے کے پاس بت پرست تھے. دیکھو جیروسلم یا تم سمجھو اسرائیل یا جو ہے تم فلسطین سمجھو, وہاں سے مکے کی طرف آنا چاہیے کیونکہ یہاں بت پرست ہے. عیسیٰ علیہ السلام یہاں تک بھی نہیں آئے. جیسا ہندو بولے تھے کہ جو ہنومان پورا پھرا دنیا میں, ہنومان کوئی جانتا بھی نہیں. خیر, تو عیسیٰ علیہ السلام کی اصل جو بات ہے امریکہ میں رکھنے کے لیے ہم کو صبر چاہیے اسلام کی. ان سے پوچھو کہ اگر میں چہرہ دکھا رہا ہوں میرے ویڈیو میں, تم دیکھ رہے ہو مجھے 5-5.5 سال سے دیکھ رہے ہو, اور میں اپنی وجود میں اپنی روح کے ساتھ اپنی زبان کے ساتھ بول رہا ہوں. اگر انسان جب اتنا بڑا ایڈوانس کیمرے سے ترقی کر کے بتا رہا ہے ہر چیز تم کو, 5.5 سال پہلے کا بھی میرا ویڈیو, تو عیسیٰ علیہ السلام 2000 سال پہلے آئے تو ان کو معلوم ہے نا بھائی کوئی بھی ہندو کیوں رہتا, کوئی بھی کیوں بدھسٹ کیوں رہتا, جبکہ اس سے پہلے آئے تھے یہ لوگ, اور کوئی جوش کیوں رہتا اگرچہ وہ واقع جو ہے اللہ یا اللہ کا بیٹا آئے تھے. پھر انسانوں کے دل بدلنے کا اگر انتظام ہے اللہ کے پاس تو پھر ان کے پاس کیوں نہیں ہے, ان کے خدا کے پاس یا ان کے بیٹے کے پاس, کرسچنوں کے. پھر عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے تو پھر ان کو حرام کی اولاد یہ یہودی کیوں بولے؟ مریم تو نیک باپ کی بیٹی ہے, یہ بچہ حرام کا کہاں سے لائی پوچھے؟ ہم قرآن نہیں پڑھے, ہم قرآن نہیں سمجھ سکتے, اس واسطے ہم ولی اللہ کو بھی نہیں سمجھ سکتے. موراکو سے لے کے سیریا سے لے کے آپ کو ایجپٹ سے لے کے آپ کو جو ہے سری لنکا, بنگلہ دیش, پاکستان, انڈیا میں 1,25,000 اب موجود ہے ولی اللہ کی کرامتوں کے ساتھ. اور جو ہے 1400 سال سے یہ کرسچنوں کا کوئی بھی ولی کرامت نہیں بتایا. یہ دیکھو مکے کے اندر فرشتہ آیا, کہیں اور جگہ فرشتہ آتا تو یہ کرسچن بتاتے تھے ہمارے روم میں آیا بول کے. یہ دیکھو اگر سے کوئی آدمی بہک جاتا ہے, شیطان آ جاتا ہے یا جن آ جاتا ہے, اس کے اوپر سے ہمارے عامل اس کے اوپر کا شیطان یا جن نکالتے ہیں, یہ نہیں بتا سکتے. یہ دیکھو کہ اذان ہو رہی اور اذان کے وقت میں پھول کھل رہا رشیا میں, یہ نہیں بتا سکتے. کوا اللہ بول رہا یا شیر اللہ بول رہا, یہ نہیں بتا سکتے. اللہ کا نام لکھا ہوا ہے جسموں پہ, کئی جانوروں کے کئی جسم کے چہروں پہ, یہ نہیں بتا سکتے. ہم کیا بتا رہے ہیں؟ ہمارا چیلنج کیا ہے؟ اللہ اور محمد کا نام آئے گا شکر اور نمک میں. اگر تم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھو گے تو. میرے مسلمان, میں ہر بار ایک نئی چیز دے رہا ہوں. یہ اس بار میں اسٹوڈنٹس کو دے رہا ہوں. امریکہ میں اب 4 سال ہمارے صبر آزما ہیں. ہم ایسی کوشش کریں, ان کو کہو کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بتاؤ, کیونکہ کیمرے سے تو انسان کو دیکھ سکتے, تو 100 سال پہلے کی مووی دیکھ سکتے ہیں. تو پھر 2000 سال پہلے آئے تو انہوں اگر سے خدا یا خدا کے بیٹے اتنی بڑی دنیا بنانے والا کیوں نہیں بتا سکتا اپنا چہرہ, کیوں نہیں آ سکتا سامنے ہمارے؟ جبکہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ میں قیامت تک نہیں بھیجوں گا, جبکہ جو ہے اللہ بتا رہے ہیں کہ جی خبر ان کی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینے کے پاس بننے والی ہے, اور پھر یہ آئیں گے شادی کریں گے, پھر یہ مریں گے. اللہ بتا رہے ہیں, اور یہ آ کے مرے بھی نہیں. ابھی ہر انسان مر جاتا ہے. پھر اگر سے واقعی یہ آئے تھے تو پھر شادی کیوں نہیں کیے تھے 28 سال تک بغیر شادی کے؟ نفس کو مار کے کیسا رہے؟ جبکہ تم ہر ویڈیو میں ہر موویز میں ننگا کر دے رہے عورت, ہر مووی میں گن بتا رہے ہیں, جبکہ انہوں گن کی بات بھی نہیں کرے بول رہے تم, جبکہ بائبل کے اندر پورے لڑائی جھگڑی کئی ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر.